वेलकम टू न्यूज़लैंड। मैं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। आज के प्रोग्राम में बात करेंगे एक अहम सफारती पेशरफ्त की, जिससे इलाकाई और आलमी अमन के तनाजुर में एक तारीखी संग मील करार दिया जा रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने हालिया बयान में कहा है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान एक इम्पॉर्टेंट अमन मुआहदे को हतमी शक्ल दिए जाने का इम्कान है। वज़ीर आज़म के मुताबिक पाकिस्तान इस मुआहदे पर इलेक्ट्रॉनिक दस्तखत की तैयारी कर रहा है, जबकि अगले मरहले में टेक्निकल सतह के मुज़ाकरात शुरू किए जाएंगे ताकि खित्ते में देरपा और पायदार अमन को यकीनी बनाया जा सके। नाज़रीन, इस मरहले तक पहुँचना कोई मामूली कामयाबी नहीं थी। मुतल्लिका तनाज़ा कई बरसों से आलमी सियासत का एक पेचीदा और हसास मसला रहा है, जिसके बायस मुज़ाकराती अमल को कामयाबी से हमकिनार करना एक बहुत बड़ा चैलेंज समझा जा रहा था। ज़राए के मुताबिक MOU या मेमोरेंडम ऑफ रेकन्सिलिएशन को हतमी शक्ल दिए जाने के बाद दो बड़े नताइज सामने आ सकते हैं। पहला, आबनाए हुर्मुज़ में बहरी आमदोरफ्त की मुकम्मल बहाली, और दूसरा, जारी जंग की सूरत हाल की खात्मे की राह हमवार होना। इसके बाद मुज़ाकरात का अगला मरहला शुरू होगा, जिसमें यूरेनी अफज़ोदगी, इक़्तिसादी पाबंदियों के खात्मे, लुबनान से मुतल्लिक तनाज़ा और दीगर अहम इलाकाई और बैनुल अक़वामी मामलात पर तफसीली गुफ्तगू मुतवक्के है। व्यूज़, हुकूमती हल्के इस पेशरफ्त को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में की गई सिफारती कोशिशों का नतीजा करार दे रहे हैं। उनका मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान के एक ज़िम्मेदार और गैर जानिबदार अमनकार के तौर पर अपना किरदार अदा किया है और ऐसे तनाज़े के हल में मदद फराहम की जिसके असरात ना सिर्फ खित्ते बल्कि पूरी दुनिया पर मुरतब हो सकते थे। सफारती मुबसरीन का कहना है कि पाकिस्तान की इन कोशिशों को आलमी सतह पर पजीराई हासिल हुई है और आने वाले मराहल में भी पाकिस्तान तनाज़ात के पुरअमन हल और इलाकाई इस्तेकाम के लिए अपना मुस्बत किरदार अदा करने जा रहा है। इन तमाम मौज़ूआत पर आज हम बात करेंगे कि चीज़ें किस डायरेक्शन में जो है वो मूव कर रही हैं। बिकॉज़ इस वक्त भी अगर कहा जाए, और ये इस पर बहुत ज़्यादा जो है ये वेस्टर्न प्रेस जो है वो लिख भी रही है, बात भी हो रही है, इस पर तबसरे भी हो रहे हैं कि अभी भी इज़राइल को ये चीज़ जो है बड़ी खटक रही है। इट्स अ बिटर पिल दैट दे आर ट्राइंग वेरी हार्ड टू स्वॉलो, लेकिन अब ना निगली जा रही है ना उगली जा रही है। तो स्पॉइलर का किरदार अभी भी जो है उसके खदशात हैं कि इज़राइल अदा कर सकता है। होने क्या जा रहा है, हमारे साथ जनरल जाहिद महमूद साहब मौजूद हैं, आप जी पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं। साथ ही साथ हमारे साथ डॉक्टर इमरान अली हमें ज्वाइन कर रहे हैं, फॉर्मर एम्बेसडर टू ओमान। एंड लास्ट बट सर्टनली नॉट द लीस्ट, हमारे साथ सुहेल जफर साहब मौजूद हैं, आप एक्सपर्ट हैं फॉरेन अफेयर्स पे। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माई गेस्ट। जनरल साहब, अगर मैं गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करूँ तो इस वक्त अगर देखा जाए तो ख़बरें तो बहुत पॉजिटिव आ रही हैं, एंड यू नो लेट्स जस्ट ट्राई टू बी एज पॉजिटिव एज वी कैन। वी शुड एक्सपेक्ट द बेस्ट एंड एट द सेम टाइम बी प्रिपेयर्ड फॉर द वर्स्ट एज वेल। बट अगर हम एनालाइज करें, दोनों साइड्स इस वक्त जो है वो क्लेम कर रही हैं विक्ट्री अपनी, और इसी तरह होता है जंग जब ख़त्म होने वाली होती है तो दोनों साइडें जो हैं वो अपने आप को फातेह करार देती हैं। लेकिन अगर हम चीज़ें देखें जो अभी तक जिस पे जो बात हो रही है कि फिल फॉर जो चीज़ें ख़त्म होंगी जैसे ही ये मुआहदा जो है वो साइन होगा, वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ का मामला है, वो टर्मिनेशन ऑफ वॉर है, और उसके बाद जो टेक्निकल सतह पे मुज़ाकरात हैं वो यूरेनियम पे हैं, लिफ्टिंग ऑफ सैंक्शंस हैं, लुबनान है। आप इन तीनों चीज़ों को अगर मद्देनज़र रखा जाए, क्योंकि अभी भी इन पे कोई कैटेगोरिकल चीज़ जो है ये नहीं है कि ये एक चीज़ जो है वो ईरान ने कमिट कर दी और वो दे दी है, दिस स्टिल सम लेवरेज उस पर बातचीत हो सकती है। वेरएज अमेरिका के पास जो अमेरिका ने गेन किया वो हम सबके सामने है, सच अमेरिका ने कुछ भी गेन नहीं किया। क्या आप समझते हैं कि इस पूरे तनाज़े में, इस पूरे सर्कमस्टांस में, इस पूरी पिक्चर में आप किसे फातेह करार देंगे या आप किसे कहेंगे कि ऑन द विनिंग एंड है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी, और इमरान साहब को और सुहेल जफर साहब को मेरी तरफ से बहुत सलाम। देखिए, वॉर आजकल की जो 21वीं सदी की वॉर है या पिछली जितनी भी आप वॉर स्टडीज कर लें तो उसमें फातेह कोई भी नहीं नजर आता जी। इट इज़ दी हारती है तो इंसानियत हारती है, और इस तरह की जो आइडियोलॉजिकल और एक सुपर पावर का एक ह्यूब्रस यूनिलैटरल पावर की जो लड़ाई होती है उसमें हम समझते हैं कि ज्यादा नुकसान ही हुआ है, दोनों का बहुत नुकसान हुआ जी, टू बी वेरी ऑनेस्ट। आज आप देख लें कि अमेरिकन जो है वो अपना जो स्टेचर है एक बिग पावर का, जो यूनिलैटरल पावर का स्टेचर है, वो दे हैव लॉस्ट इट कंप्लीटली। और प्रेसिडेंट ट्रंप जो है वो मिलिट्री इंस्ट्रूमेंट का, जिसको वो बड़ा प्राउडली कहते हैं कि मेरे दौर में वो स्ट्रेंथन हुआ, उसका पूरा उन्होंने यूज कर लिया
उनको एंड स्टेट नहीं मिली, चेकमेट नहीं मिला। ऑन द कंट्रेरी ईरान को देख लें, ईरान की जो कन्वेंशनल फोर्सेस थी वो अपनी लीडरशिप की कैपिटेशन को भी नहीं बचा सकी। 2-3 टीयर्स ऑलमोस्ट दे वर टेकन आउट, और एक कंट्रोल ऑफ एयर भी जो था अगर मिलिट्री टर्म्स में और उस एंगल से देखें तो दैट वाज विद द इजराइल एंड अमेरिकन। और इसराइल और अमेरिका की इतनी एप्लीकेशन के बावजूद भी जो ईरान की सॉवरेनिटी है या टेरिटोरियल इंटेग्रिटी है या जो उनका जो लीडरशिप है वो आज कायम है। कहने का मकसद ये है कि देयर इज नो विनर एंड नो लूजर। पाकिस्तान की ये जो एफर्ट है मीडिएशन की, ये भी किसी को लूजर विनर करार देने के लिए अमेरिका को या ईरान को ये मीडिएशंस नहीं कर रहे। ये एक स्पेस क्रिएट कर रहे हैं जिस स्पेस के अंदर स्टेबिलिटी एंड पीस पड़ा हुआ है। डिपेंड करता है कि इन दोनों कंट्रीज वो कितनी इफेक्टिवली इसको उठाते हैं, इसका फायदा उठाते हैं और मूव फॉरवर्ड करते हैं। तो एट द एंड ऑफ द डे बोथ हैव लॉस्ट अ लॉट, और इसमें विक्ट्री इतनी नजर नहीं आती जितनी हम समझ रहे हैं जी कितनी विक्ट्री। अच्छा जनरल साहब, चले मैं इसको अगर रिफ्रेज करूं, अमेरिका जो अपने अज़ाइम लेकर गया था, या अमेरिका का ख्याल था कि जी 2 हफ्ते में जो है वो जंग खत्म होगी। अब तो डोनाल्ड ट्रंप साहब खुद ये बात कर रहे हैं, खुद ये कह रहे हैं कि जी ये वेनेजुएला नहीं है, यहाँ पे हमें बूट्स ऑन ग्राउंड उतारने पड़ते हैं, बड़ा मुश्किल था, ये है वो है। मतलब अब उनको खुद भी इस चीज़ का जो है वो इदराक हो रहा है। मीनवाइल ये हम बात मुतअद्दिद दफ़ा कर चुके हैं, अगर हम ईरान के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो द फैक्ट दैट डिस्पाइट इट्स सैंक्शंस, उनकी जो इस वक्त उनके इश्यूज़ हैं, जिसमें ऑब्वियसली सारे फहरिस्त जो फाइनेंशियल उनके इकोनॉमिक इश्यूज़ हैं, सैंक्शंस हैं उनकी, उसके बावजूद वो एक सुपर पावर के सामने डटे रहे। और उसके बाद फिर अब जो ये बात हो रही है कि यूरेनियम पे बात होगी, सैंक्शंस जो हैं वो लिफ्ट हो सकती हैं, लुबनान पे जो है वो बात हो सकती है, तो इसको कैन वी कॉल इट अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज फॉर ईरान? कैन वी टर्म इट दैट? ईरान को तो इसमें कोई शक नहीं है कि ईरान को तो एक अपॉर्चुनिटी मिली है। हाँ। कि वो वापस एक जो आइसोलेशन है उससे निकल के वापस आया है। एक हुर्मस उन्होंने जो क्रिएट किया फ्रॉम विद इन दी वॉर, या मेरे ख्याल में न्यूक्लियर से ज्यादा फ्यूचर में वो इसको यूटिलाइज करेंगे फिर वो बिल्कुल। और उनकी चीजें लेकिन एक और चीज है डॉक्टर साहब, उसको वो भी देखना है ना कि आप हॉरिजेंटल जो आपने एक्सपेंशन की वॉर की रीजन के अंदर, अब पोस्ट वॉर या पोस्ट पीस डील अल्लाह करे कि ये हो जाए, जो अभी भी फ्रेजाइल सिस्टम में है, और कब हम अभी भी अप्रीहेंशंस तो हमारी रहेंगी, कॉन्शियस ऑप्टिमिज्म ही है कि वो अपने नताइज हासिल करे। उसके बाद इसका जो फ्यूचर है वो ईरान का, वो इस रीजन के अंदर उसके तल्लुकात पे है कि उसको एक्सपेंड कैसे करते हैं। देखिए फ्रिक्शन बड़ी भी है रीजनल, इस वक्त जो रिस्ट्रेंट आपको शो हो रहा है या रीजनल कंट्रीज रिस्ट्रेंट के, वो प्राइमरली पाकिस्तान इज द मेन कैरेक्टर जिसकी वजह से ये रिस्ट्रेंट शो हुआ है। और एक उनके अंदर भी डाउट रहेगा ईरान की पॉलिसीज के बारे में, ईरान की फ्यूचर। इट विल टेक टाइम कॉन्फिडेंस को बहाल में। अगर 47 इयर्स की एनिमिटी अमेरिका के साथ चल रही है तो रीजन के अंदर भी कोई हालात इतने अच्छे नहीं है। इराक से वॉर से लेकर अभी तक आप देखें, ईरान के अंदर भी अभी तक बहुत गुस्सा है। और मैंने दोनों तरफ देखा है, अमेरिका के अंदर भी देखा है और ईरान के अंदर भी देखा है कि वो अभी तक अपनी हिस्ट्री से डिटैच नहीं हो रहे। जो भी कौमें अपने हिस्ट्री और पास से डिटैच नहीं होती वो स्ट्रेटेजाइज नहीं कर सकती फ्यूचर को। इसलिए वो ऐसे ही होता है जैसे आप गाड़ी तो चला रहे हैं लेकिन बैक व्यू मिरर में देख के चला रहे हैं। तो यू आर सपोज टू बैंक समवेयर, वो आप कहीं ना कहीं गाड़ी को टकराव जरूर करेंगे। तो आई थिंक अगर फ्यूचर के तनाजर में वो देखेंगे और सामने देख कर मूव फॉरवर्ड करेंगे, इट विल टेक टाइम, बट 10-12 साल के बाद फिर हालात बेहतर हो सकते हैं। अदरवाइज अभी तक तो हम कॉन्शियस ऑप्टिमिज्म के साथ आगे बढ़ेंगे। विल कीप आवर फिंगर्स क्रॉस्ड। एब्सोल्युटली विल कीप आवर फिंगर्स क्रॉस्ड। डॉक्टर साहब आपकी तरफ आती हूँ, जब हिस्ट्री इस कॉन्फ्लिक्ट को जज करेगी, जब माजी में जब आगे फ्यूचर में जाके इस कॉन्फ्लिक्ट पे जो है वो बात होगी, तो अगर आप इसको पूरा एनालाइज करें, आप क्या कहेंगे कि दोनों साइडों को जब आप जज करते हैं, who would you declare victorious, or shall we say relatively victorious? डॉक्टर साहब, ईरान, एब्सोल्युटली ईरान। फॉर एक मुल्क का एक अपने साइज से बड़े मुल्क का मुकाबला करना, बहुत नुकसान उठा के भी। और अभी जो पता नहीं, मैं थोड़ा सा लेट ज्वाइन किया, आपने पता नहीं 14 पॉइंट्स डिस्कस किए हैं कि नहीं। वो जो 14 पॉइंट्स हैं जो ईरानियन साइड ने पेश किया, और मेरे ख्याल है वही हैं, उसमें तो काफ़ी कंसेशंस हैं ईरान के लिए। तो जो इनिशियल MOU है, मिसाइल्स आर आउट, जिनको हम कोट एंड कोट प्रॉक्सीज कहते हैं, मैं रेजिस्टेंस ग्रुप्स कहता हूँ, दे आर आउट। तो इसलिए
I think ایران جو مرضی آپ اس کو چینج کر لیں, جو مرضی شیپ دے ایران, the world will consider Iran as the one who came out better. جی بالکل. اچھا سہیل صاحب کی طرف چلتی ہوں. سہیل صاحب, آپ اس کانفلکٹ کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ ابھی آپ بھی بات یہ کر رہے تھے, جین صاحب بھی بات کر رہے ہیں کہ کاشس آپٹمزم, ابھی بھی چیزیں جو ہیں وہ ان میں خراب ہونے کی, اور لوگوں کے خراب اور ایسے عناصر موجود ہیں جو خراب کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. اس پہ بھی آگے جا کے بات کریں گے. آپ کس طرح دیکھیں گے, آپ کس طرح اس کو اینالائز کریں گے؟ اگر اس کو آپ کو اپنے اسٹوڈنٹس کو پڑھانا ہو, بتانا ہو, آپ کس طرح اینالائز کریں گے if tomorrow you're analyzing it? جی بالکل. I mean, I'll start exactly as the way I started last time. First of all, Assalamu alaikum to General Saab and Ambassador Saab. What an august company to be in. اور جناب یہ ہے کہ جو لاسٹ ٹائم میں نے کہا تھا, میں ابھی وہی ہوں کہ بالکل آپٹیمزم کے ساتھ میں اس کو آگے لے کے چلوں. اگر آپ اجازت دیں اس کو تھوڑا سا انپیک کریں کہ منڈے سے ہو کیا رہا ہے. اور ایک اور بات کرتا چلوں شروع میں ذرا لائٹ ٹون کے اندر. ابھی مجھے خیال آیا جب جنرل صاحب واز ٹاکنگ اباؤٹ ریئلائزیشن, اور آپ بلکہ بات کرتی تھی, وہ ایک چیز ہوتی ہے نا جو ان سروس ٹریننگ ٹیچرز کی بھی ہوتی ہے اور باقی سب محکموں میں بھی ہوتی ہے. تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی بھی ان سروس ٹریننگ ہو گئی ہے میرا خیال ہے, کہ جو انہوں نے سوچا تھا پہلے دن میں, اور جو امریکہ کا ایک پلان تھا کہ وہ جی سارے کا سارا پیک آف کارڈز کی طرح نیچے آ جائے گا, وہ تو ہوا نہیں. اب آ جائیے تھوڑا سا کہ منڈے کو ہوا کیا. جس وقت یہ ہمارا میڈیسن اسکوائر گارڈن, ہمیں بھی بڑا یاد ہے, محمد علی کی باکسنگ ہوا کرتی تھی وہاں سے اپنا باسکٹ بال میچ دیکھ کے JFK پر آئے ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ. تو اس وقت میں رات کو ان کی گفتگو سن رہا تھا, انہوں نے وہاں ہیلی کاپٹر کا تھوڑا سا اپاچی ہیلی کاپٹر کا ذکر آ گیا تھا. اس کے بعد پھر انہوں نے کہا کہ ہاں بالکل ایسا ہو گیا ہے, وہ دونوں پائلٹ سیف ہیں. اگلے روز پھر ان کی جب دوبارہ انہوں نے وہ سیف امریکہ ایکٹ وہ کر رہے تھے, تو اس انہوں نے کہا بھی اگر ہٹ دم ہارڈ. اس کے علاوہ اگلے دن بھی پھر بات چیت چلی, ٹیٹ فار ٹیٹ ہوا. وہ تھوڑی سی پچھلے دنوں کا معاملہ ہے جس کے تحت کہ ہم نے دیکھا کہ معاملے بگڑ گئے. مگر آپ دیکھیے کہ جس وقت وہ ملاحوں کے ساتھ اور فشرمین کے ساتھ وہ پیسیفک اوشن میں جو ایریا کھول رہے تھے اور وہاں ان کے ساتھ بیٹھے تھے, عموماً وہ اپنی جو پریس کانفرنس یا جو سوالات لیتے ہیں وہ بعد میں لیتے ہیں. انہوں نے کہا سوالات تو بعد میں لوں گا, میں آپ کو بتا دوں کہ دیکھیے ایران کے ساتھ ہم نے معاملات حل کر لیے. تو اٹ واز اے سائی آف ریلیف کہ چلیے ہو گیا, چونکہ اس سے 2-3 دن پہلے یہ اسکرمشز اور یہ ساری چیز چلی تھی. یہ تو تھوڑی سی ہم نے کہا کہ ابھی سلسلہ کیا ہے, اور اس وقت جو سلسلہ ہے وہ بھی بہت فلوئڈ ہے, بہت فلوئڈ ہے جی. ہم تو ٹریس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, وی ڈونٹ نو, ہر وقت چینج ہو رہا ہے. سننے میں آ رہا تھا کہ پرائم منسٹر صاحب روانہ ہو گئے ہیں, پھر فورن منسٹر صاحب کی ان کے سوئٹزرلینڈ کے فورن منسٹر ان سے بھی گفتگو ہو گئی تھی کہ جگہ وگہ وہاں دیکھ لی کہ اچھا یہاں اگر آنا ہے تو ایسے ہوگا. اور بلکہ پھر منڈے سے تو سارے لوگ وہاں قریب ہو رہے ہیں, بالکل اکراس دا لیک جنیوا کے اس سائڈ پہ, وہاں سوئٹزرلینڈ دوسری لوزین کے پار جو جگہ ہے جہاں G7 ہو رہا ہے. تو یہ تو سب چیزیں تھیٹر, وہاں کا تھیٹر سجا ہوا ہے. یہاں جو تھیٹر ہے جی, اس تھیٹر کے اندر میں سمجھتا ہوں فریجائل ہے. آپ نے جو بات کی ہے وہ بالکل صحیح ہے کہ جو اسرائیل کا معاملہ ہے اس کو سنبھالنا بہت ضروری ہے. اس کو تھوڑا سا ہمیں 2 حصوں میں کرنا پڑے گا. تھیٹر کو ایک نہیں بنانا پڑے گا, اس کو 2 حصوں میں کریں. ایک تھیٹر یہ جو مڈل ایسٹ ہے جہاں ایران ہے, سامنے سب گلف کنٹریز ہیں یہ بیٹھے ہوئے, یہ اس وقت ہم سنبھال رہے ہیں. ایک تھیٹر وہاں پہ سجا ہوا ہے, سجا تو ورڈ نہیں یوز کرنا چاہیے, مجھے بڑی پریشانی ہوتی ہے کہ اس میں کیا کریں. کہ جس روز یہاں ہم نے اپریل 8 کو اتنا زبردست سیز فائر اور ساری چیز کروائی, تو حزب اللہ نے اپنے کٹیوشا راکٹس وہاں فائر کرنے شروع کر دیے. اس کے جواب میں پھر اسرائیل نے جو معاملات کیے وہ بہت ہی غلط. وہ تو اپنے جہاز چلا دیتے ہیں, لے جا کے بمبنگ کر دیتے ہیں, ہاسپٹلز, اسکولز, ایوری ویئر, وہ سب معاملات ہو گئے. 3000 سے زیادہ لوگ شہید ہو چکے ہیں وہاں پر. تو وہ معاملہ پھر ظاہر ہے وہاں انہوں نے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے بلا کے ایمبیسڈر صاحبان کو کہا بھی ذرا ہولڈ کریں, آرام سے بیٹھیں آپ. تو یہ والی بات ہو گئی, اس کو وہ سنبھال کے رکھیں. وہاں تو آج بھی نہیں سنبھالا, 5 شہادتیں آج بھی وہاں پر ہو گئی ہیں. تو ایک تو یہ بات ہے. لیکن آ جائیے تھوڑا سا اس میں پاکستان کے رول کے بارے میں. مجھے اجازت دیجیے کہ میں کہوں کہ تھوڑا میں آپ کو پیچھے لے جاؤں. 1972 یاد کیجئے کہ جب ویتنام کے اندر وہ, آپ کو تو نہیں کہوں گا آپ شاید, لیکن میں آپ آج کل جو کہ ہسٹری ہم بڑے اچھے طریقے سے دیکھ لیتے ہیں, تو اس وقت وہ ایک لائن بیکر کچھ بمبارڈمنٹ ہوئی تھی اگر یاد کریں, کہ اسی طریقے سے جیسے ایران ایک بات نہیں مان رہا, یعنی پاکستان کے رول کی میں بات کر رہا ہوں, تو پریزیڈنٹ نکسن نے کہا کہ ٹھیک ہے 11-12 دن کی ٹھیک ہے جی بمبارڈمنٹ کرتے ہیں, تو پیرس پیس ٹاکس پہ یہ نہیں آ رہے تو یہ واپس آ جائیں. تو پھر واپس آ گئے تھے اور معاملہ صحیح ہو گیا تھا. لہٰذا یہ کہنا کہ نہیں جی کوئی بات نہیں, معاملہ ٹھیک ہو جائے گا اور پاکستان کا کوئی اتنا لمبا چوڑا کام نہیں, میں سمجھتا ہوں جی, میں آج تک وہ تصویر, میرے ایک تصویر کا ذکر ہوتا ہے جب ہمارے فیلڈ مارشل صاحب گئے اور انہوں نے سیلیوٹ کیا عباس اراقچی صاحب کو, مگر دوسری تصویر تھی کہ جس وقت جے ڈی وینس اور اسٹیون وٹکاف اور جیرڈ کشنر صبح 6:30 بجے واپس روانہ ہو گئے تھے,
تو ہمارے فیلڈ مارشل صاحب جو ہیں ان کو کہہ رہے تھے کوئی بات نہیں, ہو جائے گا, کر لیں گے. سو کمال پرزیویرنس دکھائی ہے پاکستان نے, اور میں بہت خوش ہوں. میں اپنی بات چلے اس پہ بالکل آگے جا کے اس کو ڈیٹیل میں ڈسکس کرتے ہیں. ابھی بھی بہت جو ہیں وہ مراحل باقی ہیں. یہ تو ایک صرف ایک سائننگ آف دی ڈاٹڈ لائن ہوگی, لیکن یہاں سے اور بہت مرحلے جو ہیں وہ جنم لیں گے. بٹ جنرل صاحب, ویلکم ٹو یو. نیتن یاہو اس سے بالکل ناخوش ہیں, اور اس وقت جو رپورٹس آ رہی ہیں, ایکسیوز کی رپورٹ تھی باقاعدہ, اس میں انہوں نے یو ایس آفیشل کو کوٹ کرتے ہوئے یہ کہا کہ وہ نیتن یاہو جو ہیں, اگر یہ ڈیل ہو بھی جاتی ہے تو نیتن یاہو کے پاس یہ ایک نیتن یاہو ایک سپوائلر کا کردار ادا کرنے کے لیے جو ہے وہ موجود نظر آتے ہیں. پھر ان کو اپنے گھر کے اندر سے بالخصوص اپوزیشن جو ہے وہ کس قسم کے تانا زنی جو ہے وہ کر رہی ہے. ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ ایک ویسل سٹیٹ جو ہیں وہ بن گئے ہیں. بہت سارے مطلب ان کو اندر سے بہت زیادہ پرابلمز آ رہی ہیں. اینڈ آف کورس جو ان کے عزائم تھے کہ جی میں ایران پہ جو اٹیک کروں گا, وہاں کی لیڈرشپ چینج ہو جائے گی اور وہاں پہ جو ہے وہ چیزیں بالکل بدل جائیں گی, اور ایک پرو اسرائیل وہاں پہ جو ہے وہ لابی آ جائے گی, وہ ان کو نہیں اچیو ہوا. الیکشنز ان کے سر پہ ہیں. ان سب چیزوں کو دیکھتے, تمام تناظر کو مد نظر رکھتے ہوئے, would you also be cautious کہ نیتن یاہو سے آپ یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ وہ کسی وقت بھی اس پورے پروسیس کو اسکٹل کر دیں؟ جی آئی ایگری ڈاکٹر صاحبہ. اس وقت نیتن یاہو نے پنچ آف سالٹ کے ساتھ ہی یہ خاموشی اختیار کی ہے. انہوں نے اتنا ریزسٹ نہیں کیا پریزیڈنٹ ٹرمپ کو. پرابلی نیتن یاہو یہ سمجھتے ہیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو اس وقت ضرورت ہے اس سیز فائر کی, کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ اگر اپنی پالیسیز پرسو کرنا چاہتے ہیں جو میگا کی ہیں, مڈ ٹرم الیکشنز ہیں, جو سچویشن ان امریکہ اینڈ سچویشن ان اسرائیل آر آل ٹوگیدر, دونوں کی رائڈر کلاس کے طور پہ دونوں نے جنگ شروع کی. اب جنگ تو شروع کر دی. پریزیڈنٹ ٹرمپ جس طرح بھی ظفر صاحب بھی فرما رہے تھے کہ 4 دن کا ان کو بتایا گیا, 4-5 دن میں ول بی ایبل ٹو اچیو آور پولیٹیکل آبجیکٹیوز. پھر سارا ہی فیل ہو گیا. رضا پہلوی صاحب کو ہر چیز کوئی ایک مطلب پلان, وہ کہتے ہیں فرسٹ وکٹم آف دی وار از the first casualty of the war is plan in itself. جی وہ پلان سب سے پہلے ختم ہوتا ہے, وہ ختم ہو گیا. تو ابھی امریکہ کی جو انٹرنل حالات ہے, پریزیڈنٹ ٹرمپ کے جو حالات ہیں, وہ کہتے ہیں جی جنگ سے باہر جائے تاکہ سٹیبلٹی کو میں دکھاؤں, وار وکٹری کو دکھاؤں, کچھ میں کروں, پیس کو دکھاؤں, اور میں اپنا جو لاسٹ گراؤنڈز ہے اس کو گین کروں. آن دی ادر ہینڈ اسرائیل کے اندر پرائم منسٹر نیتن یاہو جو ہیں, وہ اگر وار ختم کرتے ہیں تو ان کی پالیٹکس اور ان کی جو اپنی ذاتی چیزیں وہ بڑے ان کو نقصان ہوتا ہے. تو دیٹس وائی تھرو دیر جو ان کی انگریس ہے وائٹ ہاؤس کے اندر سارے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ نہیں کھڑے, یا امریکن ایڈمنسٹریشن میں یا امریکن پالیٹکس میں. دیر آر مینی پیپل جو اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں, وہ اس کو لاجیکل اینڈ تک لے جانا چاہتے ہیں. یہ جو ہم کانشیس آپٹمزم کی بات کر رہے ہیں, جو ہم فنگرز کیپنگ کراس کی بات کر رہے ہیں, یہ وہی لوگ ہیں کہ وہ کسی وقت بھی سپوائل کروا سکتے ہیں کچھ بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ کو کہہ کے, یا اس طرح کی چیز. اور اس طرح کے ہارڈ لائنرز ایران کے اندر بھی ماشاءاللہ کمی ان کی ادھر بھی نہیں ہے. یہاں پر بھی بہت سے لوگ موجود ہیں جن کو بیکاز آف دی انٹرنل سچویشن ان ایران, ان کو بھی فرکشن کی ضرورت ہے کہ اچھا جی وار ذرا جاری رہے, تاکہ ہم جو سڑکوں پہ کراؤڈ تھا, یا جو اور بہت ساری چیزیں تھی, یا علی خامنائی صاحب کی شہادت کے بعد لیڈرشپ کی کیپیٹیشن, بس یہ نئی لیڈرشپ ہے. اس نئی لیڈرشپ نے بھی روٹس جو ہیں, ٹھیک ہے عوام کے اندر روٹس ہوتی ہیں, لیکن جب آپ رول میں آتے ہیں, سیٹ پہ آتے ہیں, پاور میں آتے ہیں, تو آپ نے اپنے آپ کو بھی, ہر انسان کے اندر بھی ایک کریکٹر ہوتا ہے, وہ اپنے آپ کو اس پہ سولیڈیفائی کرنا چاہے گا. تو آئی تھنک دس انوائرمنٹ, پھر ایک خوف آتا ہے کہ یہ جنگ کی طرف واپس نہ لے جائے. لیکن نیتن یاہو واز اے سپوائلر, از اے سپوائلر, اور جب تک اسرائیل کا پروجیکٹ رہے گا, یہ فرکشن از دیئر ریکوائرمنٹ. دیئر بگیسٹ اینیمی از پیس. پیس ہوگا, فرکشن نہیں ہوگی, تو دے کانٹ پرسو دی آئیڈیولوجیکل آبجیکٹیوز, دے کانٹ پرسو دیئر پولیٹیکل آبجیکٹ. یہ تو اپنی پالیٹکس بھی اسی نفرت کے کرتے ہیں نا. ابھی آپ مودی کا کمپیریزن کر لیں, ادھر ہندوتوا کا دیکھیں, دے نیڈ فار دیئر پالیٹکس آلسو, دے نیڈ دس فرکشن. تو اینیمی ایک ضروری ہوتا ہے, تو ایران کو تو دے کانٹ. اور یہاں پہ تو جنرل صاحب اگر الیکشن میں جاتے ہیں اور ہار جاتے ہیں تو شاید جیل بھی جا سکتے ہیں. وہاں پہ کرپشن کیسز بھی جو ہیں دے اویٹ ہم, جس طرح عدالت, بالکل جس طرح ٹرمپ نے کہا کہ میں تمہیں جیل سے بچا رہا ہوں, تو اس پہ ٹیک دس ڈیل, جو یہ جو کانورسیشن کا جو ہے وہ حوالہ دیا جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتی ہوں.
یہ اس وقت جو اسرائیل سے جو آوازیں اٹھ رہی ہیں اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جی ہم خود بھی جو ہے ہم خود کفیل ہیں, ہمیں امریکہ کی جو ہے وہ ڈکٹیشن جو ہے وہ نہیں لینی چاہیے, اور بالخصوص اسرائیل کیٹس جو ہیں جو ان کے منسٹر ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں انڈیپینڈنٹلی ایکٹ کرنا چاہیے ویزا وی نیوکلیئر ویپنز. انار کے جو نیوکلیئر ویپنز کا ایشو ہے وہ جو یہ 14 نکات ہیں یا جو اس وقت MOU کی بات ہو رہی ہے اس سے اسرائیل تمام لوگ جو ہیں وہ کوئی اتنے خوش نظر نہیں آ رہے. اسرائیل کی ہارڈ لائنر لابی جو ہے وہ کوئی خوش نظر نہیں آ رہی. ایسے میں آپ کے کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں یا آپ کا کیا انالیسز ہے کہ ول دس پیس پروسیس انشاءاللہ اگر یہ ہو جاتا ہے پیس پروسیس تو نہیں پیس ڈیل جو ہے ول اٹ ہولڈ؟ ڈاکٹر صاحب جو MOU ہے وہ تو سائن ہو جائے گا, اس کے بعد ہم روز ایک اتار چڑھاؤ دیکھیں گے, اپ اینڈ ڈاؤن اینڈ یہ ہوتا رہے گا. تو اس لیے اسرائیل ابھی MOU کو تو شاید ڈیسٹیبلائز نہ کر سکے, لیکن دے مسٹ بی میکنگ پلانس کہ اس کے بعد کیا ہوگا. اور یہ نیتن یاہو جیل نہیں جائے گا, اس کو فلوریڈا لے جائے گا پریزیڈنٹ ٹرمپ, اٹھا کے بیچ پہ کسی جگہ ہاؤس اریسٹ میں ڈال دے گا. باقی کل کی سیریمنی کے وقت پریزیڈنٹ ٹرمپ سوٹ کون سا پہنیں گے یہ سہیل کو پتا ہوگا. اور جنرل صاحب نے ایک بڑی زبردست بات کی ہے وہ سیریس نوٹ پہ کہ گاڑی آپ چلا رہے ہو اور آپ ریئر ویو مرر کے اوپر دیکھ رہے ہو, یہ ایران کو بھی اور باقی لوگوں کو بھی آئی تھنک اٹس اے لیسن. جنرل صاحب از ایبسلیوٹلی رائٹ, ہر وقت پیچھے نہیں دیکھنا چاہیے, آگے بھی دیکھنا چاہیے. اینڈ آئی تھنک MOU سائن ہو جائے گا, اس کے بعد وی آر ان فار another 60 days of heart wrenching tensions. اچھا سہیل صاحب MOU سائن تو ہو جائے گا بٹ اس MOU سے چلیں ایک عارضی امن جنگ بندی وہ آئے گا, لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں اس سے خطرہ ٹل گیا کہ اچھا جی بس ٹھیک ہے اب یہ سائن ہو گئی ہے, اور جیسے کہ ابھی ہم بات بھی کر رہے ہیں دونوں سائڈوں پہ اسپوائلرز ہیں, اگر یہاں پہ جو ہے وہ نیتن یاہو ہے تو وہاں پہ حزب اللہ بھی ہے. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو اسرائیل کو کھٹک رہی ہیں اس وقت, نیوکلیئر کے حوالے سے, حزب اللہ کے حوالے سے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ کھٹک رہی ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ MOU سائن ہونے سے مشکلات, دنیا کی مشکلات جو ہیں وہ ختم ہو گئی ہیں؟ بالکل جی, آپ نے بہت زبردست یو ہٹ دا ڈاٹ. اصل بات یہی ہے, مجھے بھی اب تھوڑی سی لائسنس دیجیے اور اجازت دیجیے کہ میں یہ بات کروں جو ذرا سی کہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ یونائٹڈ اسٹیٹس اپنی ایمبیگوٹی رکھتا ہے. مجھے اجازت دیں کہ میں کہوں کہ یہ پرشینز جو ہیں ہمارے دوست, اور یہ جو ایک ان کی پرائیڈ ہے اور وہ ہے, انہیں ہمیں ڈی کپل کرنا پڑے گا اپنے آپ کو اس سے بھی. دیکھیے, اور اسی طریقے سے حزب اللہ اور دوسرے سب لوگ, تو یہ ہے کہ آلدو ہم ایسٹ کی طرف دیکھتے ہو, ہم یہ کہتے ہیں نا کہ پہلے سٹارٹ کس نے کیا کس نے نہیں کیا, تو ایک بات یہ ہے کہ ہم پہلے برج پہ پہنچ جائیں. اس وقت تو ایک بہت اس چیز کی فکر ہے بینگ پاکستانی, چونکہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ یہ زبردست ہم نے, اور دیکھیں یہ کوئی اور نہیں کر سکتا تھا. کیا کسی نے کچھ کیا؟ میں یہ بتاؤں آپ کو کہ درمیان میں جو قطر کے بارے میں بات ہو رہی تھی کہ اب قطر بھی آ رہا ہے, آج آپ دیکھیے کہ انہوں نے اپنے سب نے ٹویٹس کر دیے ہیں. قطر کے فارن منسٹر نے گفتگو کی حقان فیدان سے, پھر انہوں نے فیصل بن فرحان سے بات چیت کی, پھر جارڈن سے بات چیت کی. سب نے الگ الگ ٹویٹس کیے ہیں کہ پاکستان جو یہ چیز کر رہا ہے سب, تاکہ کسی قسم کی غلط فہمی نہ رہے. قطر تو صرف ان کے پیسوں کے لیے گیا تھا. مجھے اجازت دیجیے, میں نے 4 روز پہلے یہ پریڈکٹ کر دیا تھا اور یہ PTV پر ہی تھا, اور میں نے کہا تھا کہ یہ جو برج پہ پہنچنا ہے, جو پہلا MOU ہے, جو فریم ورک ہے, وہ 60 دن کی بعد میں, اس میں ٹرانزیکشنل معاملات ہیں. دنیا ایک ٹرانزیکشنل جگہ ہے. وہی بات سامنے آ گئی کہ اس وقت کچھ پیسوں کا معاملہ ہے. یہ آپ دیکھ لیجئے گا, جیسے ہی اس پیمنٹس وغیرہ کی بات ٹھیک ہو گئی, وہ مانگ رہے ہیں کچھ پیسے پہلے, ان کو دے دیں گے تو معاملہ ٹھیک ہو جائے گا. باقی رہ گیا یہ جو نیوکلیئر معاملات ہیں, وہ کوئی بام خود بخود نکل کے تو نہیں بن جائے گا, وہ تو اصفہان کی پہاڑیوں کے نیچے ہے, وہ بات کی بات ہے. بٹ آنسرنگ یور کوسچن اگین فنڈامنٹلی, کہ بالکل اٹ وڈ ریمین آن دی ایج, بٹ when we reach the bridge then it will be up to us, and most probably it will be in Islamabad, and all our جو ہماری تمام سکلز ہیں, ڈرافٹنگ ہے, چیزیں ہیں جو ہمارے ماشاءاللہ سے فورن آفس اور سب لوگ, ہم مل جل کے ان کو کسی نہ کسی طرف لے ہی چلیں گے. اور آخری بات یہ کروں کہ آپ کو تکلف برطرف کھل کے بات کرنی پڑے گی. ابھی تو دیکھیے ہمیں بڑا ڈر کے سہم پہ جانا پڑتا ہے. ایرانیوں کو بھی کہیں کہ اپنا جو آپ کا جو کنٹرولڈ کیوس ہے اسے ختم کر دیجئے. میں نہیں مانتا کہ 6 دن لگتے ہیں کہیں جانے کے لیے میسج کو, یہ ایسا نہیں ہے, اور بالکل سیریس نیگوسیشنز کریں اور اس کو بڑھا کے ختم کریں. باقی ہیڈس آف ٹو ایران جی,
کون سا ویپن ہے جو یونائٹڈ اسٹیٹس نے استعمال نہیں کیا, کون سا پلیٹ فارم ہے جو استعمال نہیں کیا, بٹ دے پرزیویئرڈ. بٹ اٹ واز آلسو بیکاز مینی پیپل ڈidn't really understand. پاکستان سے 2 گنا آبادی ہے, گرینائٹ کی پہاڑیاں ہیں, ان کے اندر کہاں کہاں سے آپ بیلسٹک مسلس کی وہ کریں گے, ویل ہیڈس کو دوبارہ سے نکال کے وہ پھر فائرنگ شروع کر دیں گے. اچھا جنرل صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. اس وقت جو سچویشن جس طرح ہمیں لگ رہی ہے, نیتن یاہو چاہتے ہیں کہ ڈیل نہ ہو اور ان کو اس کے حق میں بھی نہیں ہے, اندر سے ہم نے بات کی پریشر بھی بہت ہے ان کو, ٹرمپ کی اپنی جو ہیں وہ ایشوز ہیں, ڈومیسٹک کمپلشنز ان کی اپنی ہیں. کیا اس وقت would it be safe to say that for the time being there is a divergence of interest between the two sides? اور اگر نیتن یاہو اس طرح کی کوئی جو ہے وہ مطلب حماقت کرنے جاتے ہیں یا اس طرح کی کوئی چیز کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو شاید ریزسٹنس ان کو ٹرمپ کی جانب سے آئے, کیپنگ ان ویو کہ اس وار کے لیے ہم بہت دفعہ اس پہ پہلے ہی بات کر چکے ہیں, امریکی پبلک جس طرح ہٹ ہو رہی ہے ان کو ابھی پریشر فیل ہونا شروع ہو گیا آن دیئر پاکٹس. مڈ ٹرم الیکشنز جو ہیں سر پہ آ رہے ہیں, ابھی جو ہے کتنی بڑی جو ہے وہ ایک سبکی ہوئی ہے ویزا وی ہز وار پاورز. تو ان سب کو مد نظر رکھتے ہوئے could you say کہ there is a divergence of interest here? ایک سائڈ چاہتی ہے کہ جنگ جاری رکھی جائے, امریکہ چاہتا ہے کہ جنگ کو فوراً ختم کیا جائے. جی اس ٹرانزیٹری پیریڈ کے لیے تو بالکل ایسا صحیح آپ فرما رہی ہیں کہ بالکل امریکن کو میں نے جیسے پہلے ایکسپلین کیا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو امریکہ نہ کہیں, فی الحال اس کو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہی کہیں, کیونکہ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ امریکن جو اسرائیلی لابیز ہیں جو ان سائڈ امریکہ وہ بہت ویک ہو گئی ہیں یا ان کی پالیسی. یس دیر از اے ٹاک, عوام میں کو بھی محسوس ہو رہا ہے کہ یہ اسٹریٹجک برڈن بنتا جا رہا ہے اسرائیل, یہ پارٹنر نہیں ہے, یہ اسٹریٹجک برڈن ہے, یہ ہر دفعہ ہمیں لے ڈوبے گا. لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ آفٹر دس وار سال 1.5 سال کے بعد ہمیں نظر آئے گا کہ ایبزارب کیسے کرتے ہیں, کیونکہ بہت کچھ لکھا جائے گا, بہت کچھ بولا جائے گا. پھر سیکیورٹی آرکیٹیکچر ہے گلف کنٹریز کے اندر, امریکن انٹرسٹ تو ختم نہیں ہوئے نا, ریجن سے تو ٹھیک ہے وار ختم ہو گئی لیکن ریجن سے تو وہ باہر نہیں گئے, تو ریجن کے اندر ہی ہوں گے, ان کی جو پالیسیز ہوں گی. اور اگر یہ فیئر ایران کا ختم ہو جائے ریجنل کنٹریز کے لیے تو جو سیکیورٹی آرکیٹیکچر ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے. امریکہ نے کل اپنے ویپنز بیچنے ہیں, آلریڈی دے آر انٹو بگ ڈیلز ان سائڈ, کوئی 38-40 بلین ڈالرز کی ڈیلز ان کی ہوئی ہیں, انکلوڈنگ اسرائیل, قطر کے ساتھ ہے, یو اے ای کے ساتھ ہے, مختلف ممالک ساتھ ان کی ڈیلز ہیں. تو وہ جو لارجر اینیمی کا ایک وہ کہتے ہیں نا ڈرا کر کر, پرانی گیم تھی کیا ڈاکٹر صاحبہ, اس کو بھی ہمیں جاننا ضروری ہے کوئکلی. سے دیکھیں پرانی گیم یہی تھی کہ جی آپ ایک ایران کا ایک خوف, آف کورس ایران کی اپنی پالیسیز بھی کچھ اس طرح کی تھی کہ ایک جی سی سی کنٹریز ان سے اپریہنشنز تھیں ان کی, اور ایک وی آل نو دا ہسٹری, وہ ریئلٹی سامنے. اچھا جی, ایران از دا اینیمی, they pushed the big elephant into the region. اسرائیل کو انہوں نے بھیج دیا 2021 میں, آپ نے یورو کمانڈ سے اٹھایا, سینٹ کام میں ڈال دیا. دیکھیں نا سینٹ کام کی بھی اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کی بھی دونوں ٹویٹس یا ان کی جو رسپانسز ہیں دونوں ڈیفرنٹ آتے ہیں. ابھی بھی یہ جو ایک اٹیک کیا ہے اسرائیل, یہ اٹیک ہوا جو ایران کے اندر, وہ سینٹ کام کی تو انفارمیشن میں تھا کچھ چیزیں جو اسرائیل نے ان کو دے دی, لیکن شاید پریزیڈنٹ ٹرمپ کو اس وقت یا ان سے پرمیشن نہیں لی گئی, ان کو بس اطلاع. تو کئی دفعہ بائی پاس کر جاتے ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کو بھی اسرائیلی پرائم منسٹر, اور لیکن سینٹ کام کو کبھی بھی بائی پاس نہیں کرتے کہ جی اسرائیل کو پش کیا جائے, اس ریجن کے اندر لایا جائے, اور جتنا بھی سیکیورٹی آرکیٹیکچر ہے یا جو سیکیورٹی کی چیزیں ہیں وہ جوڑی جائے جی سی سی کی اسرائیل کے ساتھ, کہ اسرائیل ان کا نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر ہے ان دا ریجن اگینسٹ ایران. اور پھر پولیٹیکل پرونگ پہ آپ نے ابراہم ایکارڈ کو آگے پش کر دیا, تو وہ ابھی سارا پلان جو ہے وہ تو چوپٹ ہو گیا جی. دیٹ ہیز بین halted to be very honest. اس وار نے جو گریٹر اسرائیل پروجیکٹ ہے اس کو اس وقت تو ردی کی ٹوکری میں فی الحال فار دا ٹائم بینگ پھینک دی ہے کہ وہ چیزیں ڈفرینٹ ہو جائیں گی. بٹ اینی ویز تو اس سے ملتی جلتی چیزیں میرے خیال میں 2-3 سال کے بعد شیپ اپ ہوگا یہ ریجن, اس میں پتہ چلے گا کہ ہاؤ پازیٹیولی یہ کتنا ایبزارب کرتے ہیں اس کو اور سٹے اوے رہتے ہیں. ادروائز وہ پھر اسرائیل کو پھر اکوپ کرتے رہیں گے, اس کو انکریج کرتے رہیں گے, اور تھرو اسرائیل دے ول ٹرائی ٹو ویکن ایران فار دا فیوچر آلسو, اور پھر یہی کنٹسٹیشن, ایک نو پیس نو وار کی ایک سچویشن میں سے ہم گزرتے رہیں گے. لیکن جس سچویشن سے ہم گزر گئے ہیں کہ جو یہ جس طرح جو جنگ ہوئی, جو پراپر جنگ ہوئی, اس کے چانسز آپ کو کم لگتے ہیں کہ وہ ایکسپیریمنٹ کر لیا, وہ جو کوئی کسی امریکی پریزیڈنٹ سے اسرائیل نہ کروا سکا, نیتن یاہو نہ کروا سکا, وہ ٹرمپ صاحب نے وہ ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھ لیا. امریکنز کو دیکھیں جی, ابھی ایک تو لیسن لرنڈ اگر وہ کرتے ہیں, عقل مند قوم ہے. ویتنام, عراق, 20 سال کی اپلیکیشن, افغانستان, اور یہ کیاس وٹ ہیو دے اچیوڈ, مجھے بتائیے. ابھی بھی ان کو ملٹری آبجیکٹیوز جو پولیٹیکل آبجیکٹیوز تھے
मिलिट्री का यूज, हु कुड थिंक कि प्रेसिडेंट अंदर आएंगे? प्रेसिडेंट ट्रम्प को हम यही कहते थे तब इस वॉर में आ सकते हैं, बिकॉज दैट इज द ओनली एग्जिट कार्ड अवेलेबल टू नेतन्याहू जो उसकी सिचुएशन होगी थी। अगर ट्रम्प ना आते इस वॉर में तो आई थिंक इजराइल और ज्यादा वीक हो चुका होता, टू बी वेरी ऑनेस्ट। लेकिन उसको फिर आपने एक उसको एग्जिट के दिया, नेतन्याहू को आपने वैल्यूएबल किया, व्हाटएवर, तो इसलिए उसको लाएगा। तो अमेरिका ने मिलिट्री इंस्ट्रूमेंट के साथ आज तक अपने ऑब्जेक्टिव्स हासिल नहीं किए। अफगानिस्तान के आप मिलिट्री पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स देख ले, व्हाट हैव दे अचीव? तालिबान को निकालने आए थे, तालिबान वापस बैठे हैं, अहमद अल शरा वहां पे सूट पहन के बैठे हुए हैं। तो आई थिंक दे मस्ट हैव लर्न के मिलिट्री पावर आप जरूर है, शायद आपको इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करना, वॉर का जो एप्लीकेशन है ना वो थोड़ी सी पुअर रही है। इट हैज नेवर बीन, कोरिजन आपने कर ली, सारा कुछ कर ली। देखिए 73 मिलियन लोग खड़े हो गए ईरान के, सही, तो वो फेल हो गया जी। अच्छा डॉक्टर साहब, जो भी बात जनरल साहब कर रहे हैं, और ये ऑब्वियसली कई दिहाइयों से जो आपस में आपसी ताल्लुकात हैं जीसीसी के और ईरान के, वो तो हम सबके सामने हैं। इस वक्त जिस तरह जो ये तनाज़ा था, इसमें खैर ये भी चीज़ नज़र आई कि ईरान वाकई ही उनके लिए एक थ्रेट बन के सामने आ सकता है, लेकिन साथ साथ ये भी चीज़ सामने आई कि अमेरिका की अगर आपको पुष्टपनाही हासिल भी है, अमेरिका की बेसिस आपके मुल्क में मौजूद भी हैं, या अमेरिका के सिस्टम्स आपके मुल्क में मौजूद भी हैं, तो उसके बावजूद भी आपको जो है वो हिट किया जा सकता है। और फिर जो भी जनरल साहब बात कर रहे हैं कि नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर अमेरिका या फॉर दैट मैटर इजराइल को जिस तरह प्रेजेंट किया जा रहा है, तो इजराइल ने कतर के साथ क्या किया, वो भी दुनिया के लिए, जीसीसी के लिए एक वेकअप कॉल थी। डू यू थिंक वहां से भी अलाइनमेंट्स कुछ जो है वो बदलेंगी पोस्ट कॉन्फ्लिक्ट, पोस्ट वॉर, वहां से भी कुछ जो है रीथिंकिंग होगी? जी डॉक्टर साहब बिल्कुल सही फरमा रहे हैं जनरल साहब, और सुहेल ने भी उससे पहले बिल्कुल सही कहा। जो सबसे इम्पोर्टेंट आप देखें, यूएई के ऊपर लास्ट 2 अटैक्स में जो जीसीसी के ऊपर ईरान ने किए थे, उसमें यूएई के ऊपर नहीं किया। रॉयटर्स की अब एक स्टोरी है, आपने देख ली होगी सबने। तो आई थिंक यूएई का या तो ये एक ट्रांजिटरी सिर्फ चेंज ऑफ हार्ट हो सकता है, या हो सकता है ये अब मोर परमानेंट हो, क्योंकि nobody has really come to their help. But Israel उनको क्या दे सकता है, या इंडिया डायरेक्टली इंटरवीन करके क्या दे सकता है? आई थिंक यूएई को वापस आना चाहिए, उसको पाकिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात करने हैं, वापस दोबारा जो कोई थोड़ी सी फ्रिक्शन है उसको दूर करना चाहिए। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह, ईरान को इन ऑल इंटेग्रिटी तमाम जीसीसी कंट्रीज की तरफ हैंड ऑफ फ्रेंडशिप बढ़ाना चाहिए। ठीक है, आइडियोलॉजिकली इट्स अ शिया मूवमेंट, इट्स अ शिया गवर्नमेंट, बट क्या हुआ, सो व्हाट, आप अपना इंटरेस्ट सिक्योर करें। ठीक। अच्छा सुहेल साहब, आप किस तरह ये देख रहे हैं कि पोस्ट कॉन्फ्लिक्ट क्या चीज़ें यहाँ पे आपको कुछ बेहतरी की तरफ जाती हुई नज़र आती हैं विज़ावी जीसीसी एंड ईरान, या आपको लगता है कि इजराइल की तरफ जो है और अमेरिका की तरफ झुकाव बढ़ेगा, कंसिडरिंग कि मतलब ये मिथ भी जो है वो बहुत बुरी तरह से जो है वो बस्ट हो गई कि हमें जो है अमेरिका बचाएगा, जिस तरह उन पे अटैक हुए, जिस तरह कतर पे जो है वो इजराइल ने अटैक किया। तो ये आप किस तरह देखते हैं, चीज़ें डायनामिक्स किस तरह बदल सकती हैं? जी बिल्कुल, ये बड़ा शेकअप हो गया है सारे का सारा। जवाब है जी स्ट्रेट अवे, मैं पॉजिटिव हूं। मेरी नजर में अभी बड़ा अच्छा नया यहाँ सिलसिला बनेगा। एक बात मैं करता चलूं, ये डाई की तरह होते हैं कंट्रीज, ये थोड़ा सा ऊपर से जो स्कर्मिशेस हो जाती हैं, चीजें हो जाती हैं, इवन जंग हो जाती है, जो असल उनकी जो हैयत होती है, दुबई के जो ताल्लुकात ईरान के साथ हैं, वो सब जैसे ही ये फॉग छटेगी, मामला अपनी अपनी जगह पे वो वापस आ जाएंगे। हाँ, ये जरूर है कि थोड़ा सा शेकअप हो गया सारे का सारा। एक तो मैं आपको ये बात ये कर दूं, दूसरी बात है कि देखिए थोड़ा सा ना, अब जनरल साहब ने बड़ा वो फिलोसॉफिकल हम उसमें चले गए, और बात वो मैं अब उनकी इजाजत से मैं ये भी कर दूं कि ये तो बिल्कुल हकीकत की बात है कि वहां नॉर्थ कोरिया और यहाँ ईरान, मगर ये जरा बस इतनी हद तक अभी हम बात करते हैं कि वो वाइडर पर्सपेक्टिव में जाहिर है असलहा बेचना, करना, कराना, ये वो चीजें होती हैं जो एक एडमिनिस्ट्रेशन, यूएस एडमिनिस्ट्रेशन को ही पता नहीं होती, एक बड़ा हायर लेवल पे, जैसे कि ऑटो होती हैं ये सारी चीजें। इनको अभी हम जरा छोड़ देते हैं, हम आ जाए जी यहाँ पर कि अभी इस वक्त यहाँ पर क्या होने जा रहा है, अभी इसको अनपैक करें। मैं फिर से ही कह रहा हूं कि इस वक्त बहुत अहम ये है, मैं काफी हद तक यानी कि कहता हूं कि हम पहले इस ब्रिज पे पहुंच जाएं। ब्रिज पे पहुंचना, अगर ब्रिज पे पहुंचते पहुंचते उससे पहले भी कोई मसला हो गया, जैसे अभी
वहां बॉम्बिंग कर दी है, अभी समझ नहीं आ रही कि एग्जैक्टली क्या है। एम्बेसडर इमरान वाज वेरी पॉजिटिव, वो बता रहे थे 14 पॉइंट्स में से, और अब ये इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर की भी बात है, आया प्राइम मिनिस्टर जाते हैं, होता है, ये चीज हो जाए, उसके बाद दोबारा से अर्क रेजी करना पड़ेगी, बिल्कुल जम के बैठना पड़ेगा, सारे मामलात हैं वो हल करने पड़ेंगे। एक बात मैं पाकिस्तान के बारे में आपको करके बताऊं, देखिए इन सारे ममालिक को बड़ी आसानी है, वो प्रेसिडेंट ट्रंप $500 मिलियन कहते हैं, चलिए $200 मिलियन ये लगा लीजिए कि ईरान का जहाज रोज जो निकलते हैं, वो तो मैं हैरान हूं कि ईरान कौन सी रेपरेशंस की बात कर रहा है। इसको खोले हॉर्मूज को, और वो जो दुकम से लेके ओमान में उधर से जीवनी तक उन्होंने पॉन्ड बनाया हुआ है, जाहिर अमेरिका ने आगे बॉर्डर बंद किया हुआ है सारे का सारा, वो ब्लॉकेड, उसको खोलें, ईरान अपने पैसे कमाए। लेकिन ये समझ से बालातर है कि अब मामलात क्या हैं बीच में। इस वक्त तो मेरी नजर में मैं समझ रहा हूं कि शायद ईरान कुछ परेशानी में मुब्तला है, शायद उसको कोई शक है कि ऐसा ना हो कि मैं बस ये साइन कर दूं और उसके बाद फिर वो कुछ चीजें, खास तौर पे पैसा, मैं दोबारा से बात कर रहा हूं, वो कर लेना चाह रहा है। लेकिन आपने जो बातचीत की कि सब ममालिक आपस में, कतर, बहरीन, कुवैत, यूएई, ओमान, तो अच्छा देखिए मैं एक और बात करूं, देखिए खतरनाक बात हो रही है। ओमान बिल्कुल सामने है, 21 किलोमीटर वहां सामने जगह है मौजूद, खसब, मेरा कई दफा वहां जाना हुआ, वहां तो वाटर्स ओवरलैप करते हैं। ओमान ने कभी भी ये ख्वाहिश का इजहार नहीं किया कि वो इस जो है स्ट्रेट के अंदर कोई अपना जमाए कुछ किसी किस्म का ये टोल्स और व्हाटएवर। ये तो एक देखिए दुनिया का जानी मानी बात है कि ये हो या वो डार्डेनलीज हो या बेरिंग स्ट्रेट हो या मलक्का हो या बाबुल मंदब हो, या 5-6 जो बड़ी बड़ी इस तरह की जगह हैं, यहाँ ऑटोमेटिकली भले एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन या वो कह लीजिए टेरिटोरियल 12 मील का जो वाटर होता है वो होता जरूर है, लेकिन वहां आप शिप्स वगैरह जो है ट्रैफिक गुजर रही होती है। एक तो बात ये हो गई। तो बात यह है कि ओमान के बारे में ईरान ने अभी शाम को ये बात की है, ये रिपोर्ट हुई है कि जी हम ईरान ओमान के साथ मिलकर कोई ना कोई मामला कर रहे हैं और खामखा ओमान को फंसा देते हैं। पिछली दफा भी प्रेसिडेंट ट्रंप ने कितनी डांट डपट कर दी थी ओमान की कि उनको भी हम ब्लो एम अप कर देंगे, हालांकि ओमान ने कुछ भी नहीं कहा था। तो ईरान को भी चाहिए कि ऐसी बात ना करे। अब जाहिर है कि मैंने पिछली दफा भी कहा था कि ओमान एक अच्छा दोस्त है ईरान का, वो आगे से उस तरह जवाब नहीं देता है, ओमान को ना घसीटे बीच में, वहां से शिप्स को गुजरने दें। हाँ, जो शुरू में बात की गई, बिल्कुल नया लेवरेज आ गया तो रखे ना अपने पास ईरान, किसने मना किया है? इस वक्त किसी न किसी नतीजे पर तो आए, वो भी यही है, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज भी यही है, तमाम दूसरे ममालिक भी यहाँ हैं। और दूसरी बात मैं आपको बताऊं जी कि इसराइल थोड़ा सा सेट भी हो गया है। ये जो बात हुई ना, इस बेंजामिन नेतन्याहू साहब जो हैं, ये अक्सर कह रहे होते थे कि अब हम ना अमेरिका से आजाद हो जाएंगे, बस हम 2035 तक हम हो जाएंगे। मेरी नजर में इस वक्त भी जैसे सेंटकॉम की बात की गई और सारी, अभी भी बहुत से असलाहजात ऐसे हैं कि अगर वो अमेरिका ने उन्हें प्रोवाइड ना किए हों तो वो इस तरीके से ऑपरेट नहीं कर सकते इसराइल, मैं तो ये समझता हूं। और जब आगे हालात चलेंगे, उन्होंने यकीनन अपना हदफ रख लिया होगा। लेकिन एक और बात भी करता चलूं, अब तो वॉरफेयर चेंज हो गई। देखिए मैं हैरान हूं कि अजरबैजान, आर्मीनिया और यूक्रेन, रशिया के बाद मेरे जैसा आम आदमी भी ये समझने लग गया था अब तो वॉरफेयर चेंज हो गई, लेकिन इन ममालिक ने नहीं किया। सेक्रेटरी ऑफ आर्मी जो हैं, उनका नाम डैनियल, मैं उनका नाम अब जहन में नहीं आ रहा, उन्होंने बाकायदा कहा कि अब हम अभी अपनी ट्रेनिंग्स जो है वो उस इलाके में, वो जो एरिजोना के डेजर्ट में नहीं बल्कि हम इधर वर्जीनिया साइड पे ले आए हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो वॉरफेयर है, ये जो सारे ड्रोन हैं और ये वाली चीजें हम करने लग गए हैं, तो मेरा ख्याल है लर्निंग भी बड़ी हो रही है, वॉर भी बड़ी अब डिफरेंट तरीके से हो, सिक्योरिटी सिचुएशंस भी बड़ी डिफरेंट होंगी। और डेफिनेटली लेट मी अगेन से, मैं तो हमेशा ही कहता हूं कि पाकिस्तान इज माशाल्लाह इन अ वेरी वेरी गुड पोजीशन टू टेक थिंग्स फॉरवर्ड, और इससे फिलिप हासिल करे पाकिस्तान, और इसके बाद फिर अपनी पोजीशन को दोबारा से, क्या कमाल पोजीशन हो गई है, एक एक मुल्क का नाम लेते हुए, मिस्र से लेकर और इधर हर जगह पाकिस्तान के बारे में, और क्या यूरोपियन यूनियन, ये कहने को बार बार दिल चाहता। डॉक्टर जफर साहब, आई एम सॉरी, आई हैव टू इंटरजेक्ट, जनरल साहब की तरफ जाऊं। जनरल साहब अभी जो जफर साहब बात कर रहे थे कि ईरान शायद कंफ्यूज्ड है, क्या ईरान कंफ्यूज्ड है या ईरान के खदशात जो हैं वो हक बजानिब है, कंसिडरिंग कि 2 दफ़ा जो है वो निगोसिएशंस और बड़ी करीब निगोसिएशंस आते आते उनको जो है दे हैव बीन बैक स्टैब्ड, उनके ऊपर अटैक, उनके ऊपर जो जंग जो है वो मुसल्लत कर दी गई है। एंड देन अभी डॉक्टर साहब भी बात कर रहे थे कि इसके बाद 60 डेज ऑफ बड़े जो है रिगरस वो नज़र आएंगे, जो मुज़ाकराती प्रोसेस है उसमें बहुत ज़्यादा जो है वो रिगरस प्रोसेस नज़र आएगा। अगेन यहाँ पे एंड में जो बात आती है वो यही आती है कि आप जैसे कहते हैं अमेरिका की बात ना करें, ट्रंप को अलग रखें, ट्रंप की बात करें, ट्रंप की गारंटी कौन देगा? क्या इस पे गारंटी है कि आज वो MOU साइन हो जाता है, चीज़ें जो है वो ठीक हो जाती हैं और उसके बाद ही वोंट बैक ट्रैक?
देखिए डॉक्टर साहब, 2-3 प्रपोजल्स चल रहे हैं, प्रॉब्ली इसको जो अगर डील साइन होती है, और अल्लाह करे कि ये जल्दी हो जाए, क्योंकि देखिए ना अमेरिकन साइड पे अमेरिकन ईरानियन अप्रीहेंशन तो हमें पता है, दे डोंट ट्रस्ट, क्योंकि वो कहते हैं कि जी आपने स्मोक ऑफ नेगोशिएशन क्रिएट किया और उसके अंदर से वॉर ने जन्म लिया है हमेशा। ये पहले पाकिस्तानी एफर्ट की वजह से वॉर से हम उनको टेबल्स पे वापस लाए हैं, और अभी भी ये जो छोटी सी एस्केलेशन हुई थी, बेसिकली दिस वाज टू एस्केलेट टू नेगोशिएट वाली बात थी, ताकि नेगोशिएशन में जान डाली, लैंग्वेज थोड़ी सी चेंज हुई थी, पूरा वो वॉर की तरफ तो गए नहीं। फ्यूचर में अमेरिकन भी अप्रीहेंसिव हैं, और जो इंप्रेशन ईरान का उनके पास है वो यही है कि ये प्रोलॉन्ग करते हैं, प्रोट्रैक्टेड डायलॉग में जाना चाहते हैं, और उसके अंदर ही फिर अपनी तैयारियां भी करते रहते हैं, अपनी एम्पावर भी करते रहते हैं, अपने नॉन स्टेट एक्टर्स को भी तैयार करते रहते हैं, और अपना जो मिलिट्री परसूट्स हैं उनको भी करते हैं, और उसको उनकी अप्रीहेंशंस यही रहती हैं जी। देखिए ये बड़ा जो इसको कवर देना है, 5+1 ने कवर दिया था जी JCPO को। ये इंडिविजुअल एक एक्ट हुआ या जो भी हो, क्योंकि अमेरिकन तो उससे दैट वाज फेयरली गुड डील, अगर उसको इम्प्लीमेंटेशन उसकी प्रॉपर हो जाती। अब भी जो डील हो जाएगी उसमें IAE भी शामिल होगा, वाटर टाइट अरेंजमेंट्स होंगे, एंड मोस्ट लाइकली ये सिक्योरिटी काउंसिल से इसको अप्रूव करा जाएगी। अगर सिक्योरिटी काउंसिल से हो जाती है तो उसमें चूंकि चाइना, रशिया और वो भी आ जाते हैं, तो आई थिंक फिर उसमें ईरान को भी थोड़ा सा फायदा है कि जी ये वहां से, और अमेरिका को भी ऑफ कोर्स एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि वो इतना लंबा एक एनिमिटी के साथ, ईरान के साथ हम आगे चलना नहीं चाहते जी, वो दे वांट टू मूव फॉरवर्ड। जो मेगा के लोग हैं जिन्होंने वोट दिया है, वो तो वॉर से दूर रहना चाहते हैं। ये ईरान जैसी ये जो आइडियोलॉजिकल कंट्रीज के साथ आपकी एनिमिटी होती है, ये फिर फॉर एवर वॉर वाली होती है। ये ऐसा नहीं होता कि आपने एक इम्प्लीमेंट किया, वेनेजुएला से उठाया, चले गए, बस वो फारिग हो गए। ये फिर नस्लों में रहती है जी, इट विल टेक टाइम। ऑलरेडी इट टुक 47 years, 47 years है ह्यूज टाइम। तो आगे ये जो इस तरह की वॉर्स हैं, और आप फॉर एवर वॉर्स के खिलाफ हैं, आपने एक पॉलिटिकल स्टांस लिया है, और अब ये वॉर एक्शन में भी, जो कि ए पॉलिटिकल सोसाइटी किसी जमाने में हुआ थी, जफर साहब बेहतर कह सकेंगे, अब ये वॉर्स इनकी जो इम्प्लीमेंटेशन है, ये अगले भी आने वाले जो इलेक्शंस है उनके ऊपर बिल्कुल काफी, नॉट बहुत आउटस्टैंडिंगली बहुत ज्यादा इम्पैक्ट करेंगी, लेकिन काफी हद तक इम्पैक्ट करेंगी। इन चीजों का भी ये जो यूथ है अमेरिका का, उसने ये देख लिया, और वो प्रॉब्ली वोट करने से पहले उसके ज़हन में ये प्रोग्राम का वक्त जो है वो ख़त्म हो रहा है, बट आखिर में यही कहेंगे कि ऑप्टिमिज्म यहाँ पे हमें नज़र आती है, बट कॉशियस ऑप्टिमिज्म जो है वो हर कोई जो है वो कॉशियस ऑप्टिमिज्म जो है वो एक्सरसाइज कर रहा है, कंसिडरिंग कि ट्रंप साहब का जो एक बैकग्राउंड है या उनकी हिस्ट्री है उसको मद्देनज़र रखते हुए एवरीवनस एक्सरसाइजिंग कॉशियस ऑप्टिमिज्म, बट वी आर ऑल होपफुल, लेट्स होप कि ये तनाज़ा जो है वो हल हो जाए और दुनिया के लिए एक साय ऑफ रिलीफ होगा। जनरल साहब, डॉक्टर साहब और सुहेल साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर मेकिंग टाइम फॉर द प्रोग्राम। विल सी यू टुमारो। गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।